रीज़न यही है कि 18वीं तरमीम के बाद ये सारा इख्तियार सूबाई हुकूमत के पास जा चुका है 2010 से, और 25वीं तरमीम के बाद जब कबायली इलाके सूबे में ज़म हो चुके हैं, उसके बाद वफाकी हुकूमत का कोई इख्तियार नहीं कि उसके लिए कमेटी बनाए, उसके लिए लेजिस्लेशन करे, उसके लिए रिकमेंडेशन दे। इसके लिए लेजिस्लेशन करना, कोई कानून साजी करना, कोई मौजू ज़र बहस लाना, उसके लिए कोई तजावीज़ धरना, ये सिर्फ़ और सिर्फ सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बली की सवाबदीद है। इसलिए आज हमने इसकी शिरकत नहीं की, आइंदा भी नहीं करेंगे। हम हुकूमत से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि इस कमेटी को डिसबैंड करे। ये इलाका बड़ा सेंसिटिव है, लोगों में ऐसा कोई सेंसिटिविटी हो जाती है कि ऐसा ना हो ये मर्जर की तरफ जो है उसको ख़त्म करने की एक साजिश हो। लिहाजा वफाकी हुकूमत से हम मुतालबा करते हैं कि इसको आप फ़ौरन डिसबैंड कर दे, और इससे रिलेटेड जो कानून साजी है वो सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बली वो अपने अंदाज से इंशाअल्लाह ताला कंटिन्यू करते रहेंगे। इकबाल अफरीदी साहब हमारे मेंबर हैं, जोर से बोलेंगे, भी हैं, ये भी उस इलाके से भी ताल्लुक़ रखते हैं, मौज डिस्ट्रिक्ट से। प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये है कि आप मुल्की हालात देख रहे हैं, लॉ एंड आर्डर इशू है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ख़त्म है, और 3 इदारे अदलिया, इंतज़ामिया और मकन्ना मफलूज हो गए हैं। और आप गवाह है कि हम 16 महीने फ्लोर ऑफ द हाउस चीखते रहे हैं। हमने कबायली आवाम के लिए आवाज़ उठाई, हमने अपना हक मांगा, हमने बारहा उनसे मुतालबा किया कि कबायली आवाम पे ऑपरेशन न करे, वहाँ पे जो मेगा प्रोजेक्ट है उसके लिए फ़ंड रिलीज़ करे। लेकिन दुनिया का मुसल्लम उसूल है कि पहले सहूलतें दे फिर टैक्स ले। उन्होंने उल्टा 10% टैक्स लगा के कबायली आवाम जो बेसरसामानी की हालत में कैंपों में पड़े हैं, जो बाज़ारों में फिर रहे हैं, वहाँ पे भीख मांग रहे हैं, उन पे टैक्स लगाया। अब बात हुई यहाँ पे जरगी की, तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने बानी चेयरमैन का, मैं अपने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन का, और सूबाई और MPA और कौमी असम्बली मेंबरान का, कि उन्होंने माइनिंग और मिनरल बिल को रोका। ड्रामा इससे शुरू होता है, वफाकी हुकूमत को जैसे ही पता चला कि इमरान खान माइनिंग और मिनरल का बिल सूबाई असम्बली से पास नहीं करवाएगा, तभी उन्होंने ड्रामा रचाया। मैं मेंबर हूँ से प्रांत कमेटी का, वहाँ पे कभी ये बात डिस्कस ही नहीं हुई कि यहाँ पे एक कबायली इलाकों के लिए जरगा या उनकी स्टेटस चेंज करने का कोई वफाकी हुकूमत कोई फैसला करे कि उनकी हालात ज़र बेहतर हो। लेकिन उन्होंने अब तक इस पे बात ही नहीं की। अब माइनिंग और मिनरल तक रसाई के लिए जो उन्होंने एग्रीमेंट किया है, ये बाहर की दुनिया के साथ ये ऐसा ड्रामा रचा रहे हैं। मैं वाज़े करूं कि न तो वफाकी हुकूमत की ये इख्तियारात है कि वो सूबे में इंटरफेरेंस करे, और न कबायली आवाम और न ही मेंबर कौमी असम्बली और न सूबाई हुकूमत इनको ये इजाज़त देती है कि वो वहाँ पे इंटरफेरेंस करे और कबायली इलाके जात के स्टेटस चेंज करे। कबायली आवाम का जरगा सिस्टम, आप कराची जाए वहाँ पे जरगा करवाए, किसी मर्डर का जरगा करवाए, आप अदालत चले जाए तो वहाँ पे वे जरगा एक्सेप्ट करते हैं। लिहाजा ये ड्रामे जो किस्से कहानियाँ हैं, ये मिनरल तक रसाई है, लिहाजा इसको हम टोटली मुस्तरद करते हैं और इनकी जो कमेटी है इसका बाइकाट करते हैं। ठीक सुहेल अफरीदी साहब हमारे मिनिस्टर भी हैं और मौज डिस्ट्रिक्ट में हैं, और ये सूबाई असम्बली से उनकी नुमाइंदगी करेंगे। जी प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जिस तरह हमारे साबका गवर्नर साहब शाह फरमान साहब और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब और MNA इकबाल अफरीदी साहब ने कहा कि इनकी बदनीयती है, ये जो भी अभी करने जा रहे हैं, अगर फ़र्ज़ करें इनकी नीयत ठीक होती तो जिस तरह इन्होंने सरताज अजीज़ रिपोर्ट में हमसे कमिट किया था कि हम आपको जो है सालाना 100 बिलियन फ़ंड्स देंगे, आपके लिए जो है हम 3% डिविजिबल पूल में रखेंगे, आपके लिए हम 1% वार ऑन टेरर में देंगे, तो इनको चाहिए था कि सबसे पहले वो रकम हमारे लिए रिलीज़ करते ताकि जो हमारी महरूमियाँ हैं कबायली अजला की वो ख़त्म होती। लेकिन उन्होंने इस तरह नहीं किया। सबसे पहले इन्होंने एक कमेटी बनाई जिसमें ये तरक्याती फ़ंड इनके जो नॉन इलेक्टेड मेंबर्स हैं उनके ज़रिए ये वहाँ पर
استعمال کرنا چاہ رہے تھے، لیکن صوبائی اسمبلی کے فلور سے ہم نے اس کو ریجیکٹ کیا۔ اس کے بعد دوسری بدنیت تھی، انہوں نے جو ہے اس جرگہ کمیٹی کے فارم میں ہم پر مسلط کرنا چاہا، اس کو بھی ہم یہاں سے مسترد کرتے ہیں کیونکہ یہ پیورلی بدنیتی پر مبنی ہے۔ دراصل مسئلہ یہ ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم میں صوبے کا اختیار ہے کہ وہ اپنے اضلاع میں جتنی بھی انتظامی امور ہے وہ سنبھالے۔ 25ویں آئینی ترمیم کے بعد سابقہ فاٹا وہ کے پی کا حصہ ہے۔ اگر فرض کریں ہمیں وہاں پر جو ہے جرگہ سسٹم مضبوط کرنا ہے تو یہ اختیار ہماری صوبائی گورنمنٹ کا ہے، یہ ہماری پروونشل اسمبلی کا ہے، یہ کسی اور کا اختیار نہیں ہے۔ پاکستان اس لیے تباہی کی طرف جا رہا ہے کہ جس کا جو کام ہے وہ نہیں کر رہا، جس کا کام ہے حفاظت کرنا وہ لیکچر دیتے پھر رہے ہیں، جن کا کام ہے انصاف دینا وہ چٹوں کا انتظار کر رہے ہیں، جن کا کام ہے لیجسلیشن کرنا وہ جو ہے بوٹ پالش کر رہے ہیں۔ اس لیے جو جن کا کام ہے برائے مہربانی وہ کریں۔ ہم صرف یہ مرکزی حکومت سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے جو آپ لوگوں نے کمٹ کیا تھا وہ فنڈ دے دیں، باقی ہم جانے ہمارا کام جانے۔ قوم ہمارے ساتھ متفق ہے، جس طرح چیئرمین صاحب نے کہا کہ ہم نے جو ہے وہاں پر کلیئر کٹ میجورٹی حاصل کی ہے سابقہ فاٹا سے، تو انشاءاللہ تعالی جرگہ بھی ہم بحال کریں گے، وہاں کی محرومیاں بھی ہم ختم کریں گے۔ آپ لوگوں کا جو فرض ہے برائے مہربانی وہ کریں۔ شکریہ جناب ہمارے لا منسٹر ہیں آفتاب عالم صاحب یہ بات کریں گے اور پھر میں کنکلوڈ کروں گا۔ پلیز اس کو ذرا تھوڑا زور سے بولنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہمارے مشران نے یہاں پہ بات کی بڑی تفصیل سے۔ اب ہم جس ایشو کے اوپر بیٹھے ہیں وہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ سیفران منسٹری نے آج ایک میٹنگ بلائی تھی، انہوں نے انٹرفیئرنس کرنے کی کوشش کی صوبے کے مسائل میں، حالانکہ مرجر کے بعد یہ ٹوٹلی پروونشل گورنمنٹ کا حق ہے کہ وہ جو بھی لیجسلیشن ہو وہ اپنے مرج سائڈ کے ڈسٹرکٹس کے لیے کرے۔ الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن اگر آپ کو علم میں ہوگا کہ 2020 کا ایکٹ ہمارا موجود ہے صوبے میں، وہ آلریڈی ان پلیس ہے، اس میں ہم اور بھی مزید بہتری کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کیا وجہ کیا ضرورت پیش آئی کہ سیفران منسٹری جو ہے وہ اس کے اوپر صوبے کے معاملات میں انٹرفیئرنس کر رہے ہیں۔ اور جس طرح سہیل صاحب نے بتایا کہ اس سے بیشتر بھی انہوں نے پلاننگ منسٹری سے ایک سٹیئرنگ کمیٹی نوٹیفائی کی تھی جو کہ AIP ایکسیلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام جس میں 3% جو 10 سال کا وعدہ کیا گیا تھا جو بھی وفاق نہیں دے رہے ہیں اس کے لیے آئیڈینٹیفیکیشن آف اسکیم کریں گے، حالانکہ یہ ٹوٹلی صوبے کا حق ہے کہ وہ جس طرح چاہے، وہاں پہ الیکٹڈ ریپس آلریڈی موجود ہیں مرج سائٹ کے، کہ وہ آئیڈینٹیفائی کریں گے ان اسکیمز کو۔ دوسری سب سے اہم بات کہ ایک طرف تو یہ کریڈٹ لینا چاہ رہے ہیں کہ ہم نے مرجر کیا تھا، دوسری طرف یہی PMLN اور ان کی PDM کی ساری جماعتیں جو ہیں وہ جب سے ہماری پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی ہے سنس فروری 2024، تو وہ مختلف طریقوں سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک طرف تو انٹرفیئرنس کریں اور دوسری طرف وہ ہمارے فائنینشیل جتنی بھی اوبلیگیشنز ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ وہ پورے نہیں کر رہے ہیں۔